बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हुसैन इकबाल हूँ और मेरे साथ हैं एजाज नकी साहब। एजाज साहब, कल साइफर का फैसला आपने देखा और आज तोशा खाना का फैसला आया, जिसके बारे में बातें यही थी कि अगर जज साहब ठीक होते तो जितनी उजलत थी, जितनी जल्दी में थे ये सारे मामला हो जाएं। इस फैसले को कैसे देखते हैं? सबसे पहले तो इस पे बात करें और उसके बाद फिर आगे जो मामला था उसको देखते हैं। देखिए, फैसला जो है वो वाज़ेह तौर पर बता रहा है कि टेक्निकल ग्राउंड्स कुछ भी हो, उसके सियासी असरात हैं। और मेरे ख्याल में इस वक्त आप, मैं, हम सब इस बात पर, इस पे ये बातें सुन रहे हैं। अपने पीटीआई के जो वर्कर हैं, जो सपोर्टर हैं, या आम आदमी भी है, चाहे उसके एफिलिएशन नहीं है, ये तासुर गया है कि एक शख्सियत को और एक जमात को दीवार से लगाने के लिए फैसले किए गए हैं। ये एक तासुर मौजूद है। अच्छा, टेक्निकल ग्राउंड्स पे मैं मतलब इतना बड़ा माहिर कानून नहीं कि उस पर बात करें, लेकिन जो माहिरीन कानून है वो ये कह रहे हैं कि इसमें सुकम है, इसमें लूप होल्स हैं अभी तक। यानी 342 का बयान कल वाला साइफर वाला भी देखे तो शाह साहब का नहीं हुआ, उसमें भी नहीं हुआ और इसमें भी नहीं हुआ। यानी चौधरी एतजाज हसन जैसी मारूफ शख्सियत अगर ये बात कर रही है, इस तरह के सीनियर दीगर वकला बात करें और फिर साथ वो ये भी कह रहे हैं कि हाई कोर्ट में जब चैलेंज किया जाएगा तो ये उठ जाएगा। तो इसका मतलब ये है कि ये फैसले एक तो जल्दी में किए गए और फिर हक के दिफा तो एक आम आदमी को भी पता है, बच्चे को पता है कि जब कोर्ट में केस लगता है तो अफ्रीकन को बराबर का हक दिया जाता है। तो उसमें हक के दिफा जो है वो आप किसी मुलजिम को देते हैं कि वो अपनी सफाई दे। बैरिस्टर गौहर साहब ने भी आज इंटरव्यू दिया, उसमें उन्होंने यही बोला कि जिरा का हक होता है, फिर दिफा का हक होता है, फिर वो जो बयान जमा करवाए जाते हैं 342 पे, उन बयानों पे जिरा होती है और उसके बाद जाकर जो है वो फैसला सुनाया जाता है। लेकिन यहाँ पे और अभी तक एतजाज साहब तफसीली फैसले जारी नहीं किए गए। दोनों तफसीली फैसला आएगा, कोई रिटन ऑर्डर देंगे तो इन फैसलों को हायर कोर्ट में जो है वो अपील की जाएगी या किसी हाई कोर्ट में किया जाए। तो इतनी जल्दी क्या आपको शायद याद हो मरियम नवाज साहबा जो है वो ये बात करती थी, पहले उन्होंने अदलिया पर बातें की काफी और एक ट्रक पकड़ा जलसे में और ट्रक को पंचर करने की बातें की और उसमें से 2 टायर जो है वो पंक्चर हो भी गए हैं जिन जजेस की वो बात करती थी। एक और इसी तरह कैमरे के सामने मरियम साहबा ने कहा था कि इंतखाबात में जाएंगे, जरूर जाएंगे, लेकिन जो हिसाब है पहले वो बराबर होगा। अब हिसाब बराबर का उनका मतलब ये था कि बुशरा बीबी भी जेल जाएं और इमरान खान भी जेल जाएं। आज दोनों को जो सजा आई 14 साल कैद की और उसके साथ जो जुर्माना किया गया, क्या आपको लगता है कि ख्वाहिशात अब तमाम पूरी हो गई हैं या अभी भी इनके कलेजों का ठंड नहीं पड़ी? मेरे ख्याल में तो जहाँ ख्वाहिश की आप बात करें वो तो पूरी हो गई। मरियम नवाज आज बात कर रही है, मुकाफात अमल है और मैं इस बात पर खुश नहीं हूँ। तो यकीनी तौर पर उनके आप ये कहें कि उनकी ख्वाहिश थी या उनकी कोशिश थी जी, दोनों सूरतों में बहरहाल ये पूरी हो गई। चाहे अगर कोशिश नहीं थी तो ख्वाहिश तो थी बहरहाल। मैं आपसे यहाँ पे बात करूंगा। देखें, नजम सेठी साहब बात करते हैं इंटरव्यू में कि फैसले आएंगे और वही फैसले आ जाते हैं और वो दिन भी बताते हैं कि जनाब 5 फरवरी से पहले जो है वो सजाओं के फैसले आ जाएंगे। अगर ये फैसले पहले से महफूज नहीं है, जो बारहा इमरान खान और जो शाह महमूद कुरैशी साहब हैं वो डायलॉग में यही बात करते हैं कि लिखे फैसले सुनाने हैं तो फिर टाइम ज़ाया ना करें ना। अब तफसीली फैसला अभी तक नहीं आया। मरियम औरंगजेब को कैसे पता कि वो उस पर पूरी प्रेस ब्रीफिंग दे देंगे, किन बुनियादों पर, किस कानून के तहत जो है अभी तक इनको, या एलिगेशन कौन सी लगी है जिसपे ये सजाएं सुनाई है ना। साइफर का फैसला आया है, मरियम जो औरंगजेब है वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर देती हैं, तारड़ साहब प्रेस कॉन्फ्रेंस कर देते हैं, शर्जील इनाम मेमन साहब कर देते हैं। तो ये सारी चीजें क्या ये तासुर नहीं देती कि ये चीजें प्री प्लान? आज़म नज़ीर तारड़ ने पहले किया था। देखिए, बात यह है कि प्री प्लान्ड थी या नहीं थी, इस पर जाहिर है हमारे पास कोई ठोस तो वो नहीं है, लेकिन ये बात, ये तासुर मौजूद है। मैं ये लफ्ज इस्तेमाल करूंगा कि तासुर ये मौजूद है कि ये प्री प्लान्ड थी। अच्छा, अब ये कहना अगर एक जर्नलिस्ट है, आप मुझे हुसैन साहब बताएं कि आपको पता नहीं था कि किस नौयत का फैसला आएगा? यानी अंदाजा था कि नहीं था? अंदाजा तो था। और इस एनवायरनमेंट में मेरे ख्याल में बच्चे को ये अंदाजा है कि किस नौयत की सूरत हाल जब डेवलप हो चुकी है और क्या होगा। इंतखाबी माहौल में इस नौयत के फैसले आना, बहरहाल जो फैसले हैं उन पर तनकीद होगी और वो मुतनाज़ा करार दिए जाते रहेंगे। ठीक है, टाइमिंग बड़ी इंपॉर्टेंट है। हम कहते हैं ना, सियासत में टाइमिंग बड़ी इंपॉर्टेंट होती है। आप ये जो फैसले हैं इनकी टाइमिंग बड़ी इंपॉर्टेंट है। आपने एकदम जिस तरह से ट्रायल्स को स्पीड अप कर दिया, या साइफर में आपने अगर स्टेट डिफेंस काउंसिल मुकर्रर करके आपने सरकारी वकील मुकर्रर कर दिया ना, और वो जो है फरीक उस पर मानने के लिए तैयार नहीं है, अच्छा उसको आप टाइम दे सकते थे। मेरे ख्याल में कोई उस पर देखा जा सकता था, लेकिन वो सवाबदीद है कोर्ट की, ठीक है। अब ये भी वक्त बताएगा, बल्कि एक फोरम है जिस पे जाया जाएगा हायर कोर्ट में, सुप्रीम कोर्ट जाए या हाई कोर्ट जाए, फोरम मौजूद है, उस पे जाके इस पे मजीद चीज जो है वो वाज़ेह होगी
کہ آیا اجرت میں کیا گیا, کیا حکم رکھے گئے, کیا لوپ ہولز رہے, ٹیکنیکل گراؤنڈ پہ یہ بات ہوگی. سیاسی طور پر بہرحال یہ بات اپنی جگہ پر موجود ہے کہ یہ جو ٹائمنگ ہے انتخابات سے ایک ہفتہ قبل جس نوعیت کے فیصلے آئے ہیں, بہرحال ان پہ سوالیہ نشانات ہیں. 2018 میں انتخابات سے قبل جو فیصلے میاں صاحب کے خلاف آئے تھے, اگر اس پر سوال اٹھ سکتا ہے تو 2024 میں انتخابات سے قبل اس طرح سے تیزی سے فیصلے آنا, پھر 2 دن میں 2 فیصلے جو ہے جس نوعیت کے سامنے آئے ہیں, تو اس پہ بھی سوالات ہوتے ہیں. اچھا اب اس پہ ایک اپڈیٹ یہی ہے کہ بشریٰ بی بی جو ہے وہ صبح سے ڈیالہ میں بیٹھی تھی, اور چونکہ زبانی فیصلہ سنایا گیا تھا, تفصیلی نہیں تھا, تو ان کو کافی دیر انتظار کرنا پڑا. اور اب وہ جو سیکورٹی تھریٹ آیا ہوا ہے, آپ کے بھی علم میں ہوگا, اس کے بعد جو بنی گالا والا گھر ہے اس کو سب جیل بنا کر بشریٰ بی بی کو ادھر منتقل کر دیا گیا. 10 فیصلہ آ گیا. اب اس فیصلے کی آپ نے ٹائمنگ کی بھی بات کی, کیا یہ لگتا ہے کہ یہ 2 فیصلے اس لیے تھے کہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ کہیں انتشار کی جانب جائے اور مشتعل ہو اور سڑکوں پر نکلیں اور پھر سے کوئی کریک ڈاؤن آئے اور تحریک انصاف کو دبایا جائے؟ آپ جس ٹائمنگ میں یہ فیصلے آئے ہیں, آپ یہ پاکستان تحریک انصاف کی سیاست کے لیے کیسا, ان کو بہتر نہیں دیکھتے کہ عمران خان کے ووٹ میں آپ کو نہیں لگتا کہ اضافہ ہوگا؟ اور آپ نے ایک بات کی کہ ابھی آگے بھی پلیٹ فارمز ہیں جہاں پہ ہونا ہے. ابھی ایک بہت بڑا پلیٹ فارم 8 فروری کو بھی آنا ہے, وہاں پہ انصاف جو ہے وہ لوگوں نے کرنا اور لوگوں کی عدالت لگنی ہے 8 فروری کو. اس میں بھی کیا آپ کو لگتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو ان فیصلوں سے کوئی نہ کوئی اج ملتا ہوا دکھائی دے گا؟ دیکھیں یہ 2 ظاہر مختلف جو بات ہے نا کہ جو فورم موجود ہے وہ ٹیکنیکل آپ بھی جانتے ہیں کہ عدالت کا فیصلہ ہائر کورٹ میں جا کے ہوگا, وہ فورم اس کی ہے. ہاں عوامی عدالت لگے گی 8 فروری کو, اور جیسے میں نے کہا اس کا جو سیاسی پہلو ہے اس کے ضرور اثرات ہیں, اور ان فیصلوں سے یہ بات بالکل درست ہے کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ سیاست میں یہ بہتر فیصلے نہیں, سیاست کے لیے بالکل یہ بہتر نہیں ہے, جمہوریت کے لیے بالکل بہتر نہیں ہے. لیکن اگر آپ بات کریں پی ٹی آئی کے حوالے سے خان صاحب کے ووٹ بینک میں اس جو ہمدردی میں اضافہ ہوا ہے تو ان کے لیے ضرور فائدہ مند ثابت ہوا ہے. کیا ووٹر مایوس ہوتا دکھائی دیتا؟ نہیں, ووٹر مایوس نہیں ہوا. صحیح, جو لطف کی بات ہے, دلچسپ بات یہ ہے کہ ووٹر مایوس نہیں ہوا, ووٹر کو ایک اور حوصلہ ملا ہے. یعنی ایک عجیب و غریب صورتحال ہے. ہم آپ جا رہے ہیں فیلڈ میں, ہم دیکھتے ہیں بات ہوتی ہے پی ٹی آئی کے ووٹر سے, سپورٹر سے, تو پی ٹی آئی اس ایک مسکراہٹ اور اس ایک کہکہے کی بنیاد پر اس کی ساری ڈس اپوائنٹمنٹ ختم ہو گئی ہے. اگر وہ ہو سکتی تھی, وہ کہکا یا وہ مسکراہٹ جو عدالت میں لگی خان صاحب کی جانب سے, اس نے تمام, اگر کوئی ایسا ریئیکشن کے حوالے سے کوئی پلان تھا بھی, اس نے اس کو ملیا میٹ کر کے رکھ دیا ہے, اسے ایک تبسم نے, اسے ایک مسکراہٹ نے. لیکن یہ تو ہے سیاسی طور پر میں آپ کو بات کر رہا ہوں. لیکن جمہوریت کے دیکھیں, آپ یہ کہیں نا کہ یہ فیصلوں پہ تنقید ہوتی رہی ہے اور ہوتی رہے گی. وہ اگلے دن جو شافیوں کا کیس لگا ہے سپریم کورٹ میں, جسٹس چیف جسٹس پہ بات کر رہے ہیں کہ فیصلوں پہ تنقید کریں, دنیا میں ہوگی, ان فیصلوں پہ تنقید ہو رہی ہے, لیکن یہ فیصلہ ہائر کورٹس کرے گی. ہاں, اور اس کے ساتھ ساتھ 8 فروری کی آپ نے عوامی عدالت کی بات کی ہے, تو یقینی طور پر جو اشتعال یا جو ریئیکشن توقع کی جا رہی تھی کہ وہ سڑکوں پر آ سکتا ہے, وہ بیلٹ پیپر پہ نظر آئے گا. وہ جو بھی انتخابی نشانات مختلف متفرق طور پر آزاد امیدواروں کو, جو پی ٹی آئی کے حمایت یافتہ امیدواروں کو دیے گئے ہیں, اس پہ ٹھپے کی شکل میں سامنے آئے گا. تو یقیناً یہ ایک فیصلہ 8 فروری کو ہونا باقی ہے. ٹھیک ہے صاحب, بہت شکریہ آپ کے وقت کا. اور عمران خان صاحب نے ہی اپنی ایک تقریر میں یہ کہا تھا کہ جب رات بہت اندھیری ہو جائے نا تو اس کا مطلب ہے کہ صبح ہونے والی ہے. ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں اسی دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان پر اپنی رحمت نازل کرے. پاکستان زندہ باد.